अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज पारस जान ज़ैब के लाइव शो में साबिर शाकिर की एक पटवारी सहाफ़ी के साथ तलख कलामी हो गई। नाज़रीन आइए पहले वीडियो देखते हैं फिर इस पर बात करते हैं। साबिर शाकिर साहब, आप उन चंद अफराद में से हैं जो अभी तक ये समझते हैं कि पीटीआई खत्म नहीं हुई है और जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनकी सियासत भी खत्म नहीं हुई है और वो कम बैक करेंगे। सर, आप किस बुनियाद पर ये बात कर रहे हैं कि उनकी सियासत खत्म नहीं हुई है? क्योंकि यहाँ तो जो चंद सीनियर सहाफ़ी हैं उन्होंने तो ये उनको बाय बाय के ट्वीट्स भी कर दिए थे, या वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की, उसमें लोगों के लटके हुए मुरझाए हुए चेहरे देखकर आपने अंदाजा लगा लिया, वहां से तासुर लिया। अच्छा, वो ट्वीट है कामरान खान साहब का। तो बहरहाल बात है कि मैं पॉलिटिकल साइंस का अदना सा तालिब इल्म और सूरत हाल ये है कि ये इतने सारे जतन क्यों किए जा रहे हैं, इतने सारे जो जतन किए जा रहे हैं क्यों किए जा रहे हैं? आखिर कोई ना कोई रीजन तो है ना। देखें, मैं ये कहता हूं कि इलेक्शन हो, फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवा लें। ठीक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप करेगी। अच्छा, क्लीन स्वीप करेगी, मैं लिख के देने के लिए तैयार हूं। और इसीलिए ये जो बैकडोर चैनल पे क्यों इतने राब्ते हो रहे हैं? अगर वाकईतन वो एक ओपन एंड शट केस है, ओपन एंड शट केस है, तो फिर तो कर देना चाहिए काम। फिर तो ये कोयटा में कत्ल के मुकदमे की जरूरत नहीं है, फिर तो दिल्ली शाह के कत्ल के मुकदमे की जरूरत नहीं है। आपकी खबर है, आप खबर ये देख, एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के जो चेयरमैन है उनके दरमियान जो है वो मुज़ाकरात हो रहे हैं। जी बिल्कुल हो रहे हैं। तो साबिर शाकिर साहब, चेयरमैन पीटीआई तो खुद कहते हैं कि भाई हमसे तो कोई राब्ता ही नहीं कर रहा, हमारा तो फोन तक कोई नहीं उठाता। तो ये किसके जरिए ये राब्ते ये हो रहे हैं सर, किसके जरिए ये मुज़ाकरात हो रहे हैं? फिर शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो 1 महीना जेल में रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकातियों की तफसीलात जरा मालूम कर लें, ठीक है? अच्छा, ठीक। ये तो सारी चीजें सामने आ जाएंगी। फवाद चौधरी भी मिले थे, इमरान इस्माइल भी मिले थे। शाह महमूद कुरैशी साहब जेल से आते हैं और जाते हैं इमरान, और एक थोड़ा सा कूल एंड काम प्रोग्राम चल रहा है। इसी तरीके से परवेज खटक साहब और असद कैसर साहब गए थे, और असद कैसर साहब को तो वापस आ गए। परवेज खटक साहब से उन्होंने कहा जी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें जी। तो ये अगर ये सारी चीजें कुछ भी नहीं है, इमरान खड़ा हो चुके हैं, पीटीआई खत्म हो चुकी है, तो फिर ये सारा शाह महमूद कुरैशी के चेहरे पे तनाव बाहर निकले, मीडिया से बात नहीं की, हालांकि जेल से रहा हुआ, तो कहा था कि मीडिया से बात भी करूंगा, सवालों के जवाब भी दूंगा। इसके बावजूद आपको लगता है कि ये कामयाब होंगे मुज़ाकरात? आपकी खबर के मुताबिक अगर हो रहे हैं तो एतमाद बहाल हो सकेगा? देखिए, बात ये है कि मसला कहाँ फंसा हुआ है। मसला नंबर 1 पे फंसा हुआ है। अच्छा, ठीक है, नंबर 1 पे जी। नंबर 1 किसी वक्त भी ये ब्रेक थ्रू हो सकता है। क्या तस्वर किया जा सकता था कि गुजरावाला की तकरीर के बाद और कोयटा की तकरीर के बाद और कराची की तकरीर के बाद ठीक ये सब कुछ हो जाएगा? क्या तस्वर किया जा सकता था? ठीक है सर, ठीक। आमिर इलियास साहब मुसलसल क्यों गुफ्तगू के दौरान मुस्कुराना चाह रहे हैं? जरा बात भी कर लें और ये भी बताएं कि आपके पास खबर है मुज़ाकरात की कि एस्टेब्लिशमेंट और चेयरमैन पीटीआई के दरमियान कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं? मैं असल में ना, साबिर शाकिर साहब ने जो गुफ्तगू शुरू की ना, मेरी हंसी नहीं रुक रही थी कि बंदा बेशक पाकिस्तान से बाहर चला जाए, राब्ते होते हैं, लेकिन वो जिस मतलब अंदाज से कह रहे थे कि राब्ते हो रहे हैं, भाई चेयरमैन पीटीआई से कोई बंदा बात नहीं कर रहा, नहीं कर रहा, वो मिलते तरले करके। और मैं अगली बात मैं आपको बताता हूँ ना, इन लोगों की, एक मिनट आप बोलिएगा। साबिर शाकिर साहब खूब बोले हैं, जरा मुझे बताने दें, मैं आपकी सारी बातों का जवाब देता हूँ। और ब्रिगेडियर साहब जो बड़ी ठंडी मीठी गुफ्तगू कर रहे हैं ना, कोई एस्टेब्लिशमेंट 9 मई के बाद आप न्यूट्रल ढूंढ रहे हैं तो नहीं ढूंढ रहे। पाकिस्तान के ऊपर कोई पार्टी नहीं है, पाकिस्तान के ऊपर कोई सियासतदान नहीं है, क्लियर है। फॉर्मेशन कमांडर्स की प्रेस रिलीज आप लोगों को अगर समझ नहीं आई तो समझ लें कि उसके अंदर कोई चीज अब में नहीं है। आप आईजी पंजाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस को, ओ भाई वो भी बताता हूं, मैं वो नहीं हूं जो बीमारी ढूंढ रहा था नवाज शरीफ की। मैं उस वक्त ब्रिगेडियर साहब हमारे प्रोग्राम में रेगुलर होते हैं, मैंने कहा था उड़न खटोला आएगा, नवाज शरीफ बाहर चला जाएगा। मैंने कभी नहीं कहा कि वो मेडिकल था, ये आप लोगों को सौदा बेचा गया था और आप लोग सारे कह रहे थे प्लेट टेस्ट गिर गए थे। फिर बाद में आप लोग 50 रुपए के जेल में सारे के सारे नहीं, अगर आप सब्र करके सुन ले, नहीं 50 रुपए के स्टाम्प पे आप सारे अपना सौदा बेचते रहे। मैं अब आपको सारी बातें बताता हूँ। जब वक्त होता है ना, यही भाजपा साहब थे जिन्होंने
کہنے پہ جے کے ٹی کو بالکل فارغ کرایا سیاست سے. انٹرویو آ چکے ہوئے ہیں لوگوں کے, چھپے ہوئی کوئی چیز نہیں ہے. صابر صاحب ذرا سکون سے, میں نے آپ کی کوئی بات نہیں انٹرپٹ کی, میں آپ کو صرف بتا رہا ہوں بات کہ یہ سمجھنے کی ہے کہ وہ پرانے سودے ختم ہو گئے. آج کی لیٹسٹ یہ ہے کہ اگر یہ کٹ ٹو سائز نہیں ہے تو یہ نااہل ہوں گے, یہ سزا بھی ہوگی, یہ مکافات عمل کا شکار ہیں, اور انہوں نے باہر کے اوپر پاؤں خود مارا ہے, کسی نے نہیں بنوایا. آپ کا مجھے پتا ہے آپ کو تھوڑا سا حوصلہ نہیں ہوگا, لیکن مجھے بات کر لینے دے, میں نے آپ کو بہت ساری باتیں بتانی ہیں. آپ سمجھ لیں یار, آپ لندن بیٹھ کے یا کہیں پہ بھی بیٹھ کے آپ تھوڑا سکون کریں, وہاں ٹھنڈ بہت ہے. آپ لندن بیٹھ کے بھی نہ بولیں, پاکستان میں تو نہیں بتائیں نا. نہیں, ایک منٹ پارس, اگر آپ کا ووٹ ان کے ساتھ صابر صاحب بول رہے ہیں, میں بعد میں ان کی بھڑاس اکٹھی نکل جائے, میں ان کے جواب دے رہا ہوں, آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ نہ بولیں. یہ تو مسئلہ نہیں ہے. میں نے کہا کہ وہ وہاں بیٹھ کے بھی نہ بولیں, اپنی طرف سے بات کریں گے. صابر صاحب ذرا سن لیں. پارس میں یہیں پہ آ رہا تھا, وہ جو صابر شاکر صاحب نے زور لگایا تھا نا کہ گجرانوالہ میں نواز شریف کی تقریر, نواز شریف کی تقریر وہاں اس وقت ہوئی جس معاہدے پہ وہ گئے تھے کہ مریم نواز کو لندن پہنچنا تھا, اور عمران خان صاحب نے دیکھا اوہ یہ تو جہاز پہ بڑے ٹھیک ٹھاک چڑھ گئے ہیں, پریشانی, خوف, اور ان کو روک لیا. بنی بنائی تباہ ہوئی. جنہوں نے کی وہ صابر شاکر صاحب کے بڑے اچھے دوست ہیں, کوئی سنی, ان سے پوچھ لیں کہ وہ ڈیل کیوں کی. انہوں نے کہا کہ یہ ہماری ضرورت تھی. اچھا وہ گیا, وہ پارٹی کی قیادت کر رہا اپنا بیٹھ کے, جس کو مسئلہ ہے وہ کرتا رہے. بے نظیر بھٹو مروما جب لندن ایگزائل میں چلی گئی تھی وہ اپنی پارٹی وہاں سے چلاتی رہی. جب کٹ ٹو سائز کیا جاتا ہے تو پیٹریوٹ نے, اور وہ ٹائم جو 5 سال کا ہوتا ہے وہ نکل جاتا ہے. یہ انتظار کرنا پڑے گا اس الیکشن کا. پھر اگر اگلے 5 سال کے بعد موجودہ صورتحال رہی کہ آپ لیڈر بھی ہوں, پارٹی بھی ہو, پھر آپ الیکشن لڑ لیں. یہ ہوتی ہے کہ حکمت عملی آپ کیسے چلیں گے. جی صابر شاکر صاحب, انہیں پھر باقی بات بریک کے بعد کیجیے گا, اس کا جواب دے دیں جو ابھی بات ہو رہی تھی. رانا صاحب نے بالکل پوری کی پوری حقیقت بیان کر دی ہے کہ ماضی میں بھی پالیٹکس کون کنٹرول کر رہا تھا, سیاسی نظام کون کنٹرول کر رہا تھا, ڈیلیں کون کر رہا تھا, ملاقاتیں کون کر رہا تھا, باہر کون بھیج رہا تھا, واپس کون لا رہا تھا, اور اس وقت بھی وہی کچھ ہو رہا ہے. ماضی کی اگر ہم گفتگویں اگر آج سامنے آ رہی ہیں تو آج کی گفتگویں آنے والے دن میں سامنے آئیں گی, اور یہ پولیٹیکل سسٹم جب تک اسی طریقے سے کنٹرول کیا جاتا رہے گا رزلٹ بھی ویسا ہی آئے گا. نہ پہلے بہتری آئی نہ اب آئے گی. الیکشن ہونے دیں. یہ میں ابھی دیکھ رہا تھا خان صاحب کا خطاب کہ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں, آرمی چیف سے وہ بات نہیں کرتے. یعنی یہ مذاکرات ہو رہے ہیں کہ وہ اللہ ترلے پہ آئے ہوئے ہیں کہ خدا کا واسطہ ہے, وہ صدر مملکت بنتے کر رہے ہیں ہماری جان چھوڑو. نہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, نہیں وہ مذاکرات اس لیے نہیں ہو رہے کہ خان صاحب ہماری جان چھوڑ دیں اور یہ ہو جائے. ان کو بتا دیا گیا ہے فارمیشن کمانڈرز کی کانفرنس کے نتیجے میں جو آیا ہے کہ شواہد اکٹھے ہو چکے ہوئے ہیں جو کورٹ آف لا میں پیش ہوں گے, اور اس میں پلانر جنہوں نے ایگزیکیوٹ کرایا. یہ جو خاتون اب 75 سالہ ہونے کا کریڈٹ لیتی ہیں یاسمین راشد, یہ کیوں لوگوں کو لے کے کور کمانڈر ہاؤس گئی؟ میں نے کہا کہ حل کیا ہے, کہ حل یہ ہے کہ معاملات کو صابر صاحب سے ایک معذرت کرنی ہے. صابر صاحب سے ایک معذرت کر لوں. جی جلدی کر لیں سر. وہ میں نے ان کو کہہ دیا کہ یہ ٹھنڈے ماحول میں بیٹھے. وہ میں ابھی شمع جنیجا کا ٹویٹ دیکھ رہا تھا, آج لندن میں بڑی گرمی ہے. جی صابر شاکر صاحب. اچھا, ایک تو ہے کہ رانا صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ وہ لندن کے ٹمپریچر کو چیک کر رہے ہیں. یہ نواز شریف صاحب سے پوچھ رہے تو زیادہ بہتر تھا کہ میں کہاں ہوں. ایک بات, نہیں میرا بھائی وہاں بیٹھا, میں تو اس کا پوچھ رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ 9 مئی اتنا ہی سچا اور پکا واقعہ ہے تو میں کہتا ہوں جو منصوبہ ساز کہتے ہیں نا, منصوبہ ساز اور پلانر, تو کس نے کہا تھا کہ سابق وزیر اعظم کو عدالت کے کمرے کے دروازے, شیشے, کھڑکیاں توڑ کے ان کو گریبان سے ڈنڈے مار کے ان کو گرفتار کیا جائے, کہ یہ سلسلہ جب تک نہیں ختم ہوگا. نواز شریف گرفتاری دینے آیا تھا اسے ایئرپورٹ کے اسی طرح کے لے آئے تھے, وہ خود آیا تھا. یہ تو اریسٹ سے بھاگ رہے تھے. ایک ہی جیسا سلوک ہے. مسئلہ ہے کہ آپ کا مسئلہ بہت پرانا چل رہا ہے, اس کو چھوڑ دیں. مسئلہ یہ ہے کہ نہیں, ہم نے تو آپ کو بتایا کہ ایئرپورٹ پہ بھی یہی کچھ ہوا تھا. ٹائم ختم ہو رہا ہے پروگرام کا, ذرا انہیں مکمل کرنے دیں. جی سر جلدی سے پلیز صابر شاکر صاحب. سمپل سی بات ہے جی, سمپل سی بات ہے. بارگیننگ چپ کے طور پہ یوز کر رہے ہیں. آج ٹھیک ہے جی, میں کنارے پہ ہوتا ہوں تو نہ یہ آرمی ایکٹ ہوگا, نہ جوڈیشل یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہوگا, نہ ہی ملٹری کورٹس ہوں گی. اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں میں نے تو رہنا ہے, میں نے فیس کرنا ہے, اس کے بعد یہ ساری کی ساری چیزیں اسی طریقے سے آ جائیں گی. ایک
बार्गेनिंग चिप के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है सब कुछ। तो नाज़रीन, आपको वीडियो देखकर ये अंदाजा हो चुका होगा कि किस सहाफ़ी के दलाइल मजबूत हैं। कुछ सहाफ़ी लफाफों के लालच में नून लीग को ऐसे डिफेंड कर रहे होते हैं कि शाह से भी ज्यादा शाह के वफादार बनने की कोशिश करते हैं। ये मुल्की मुफादात को देखने की बजाय अपने मुफाद को आगे रख के कप्तान जैसे अजीम लीडर के खिलाफ बदजुबानी करते हैं। मगर नाज़रीन, पाकिस्तानी कौम अरशद शरीफ, इमरान रियाज और साबिर शाकिर जैसे दलेर सहाफ़ियों को भी याद रखेगी, जो इस मुश्किल घड़ी में भी कप्तान के साथ राहे हक पर खड़े रहे। और जो सहाफ़ी कल लफाफों और जाती मुफाद के लिए कप्तान के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, पाकिस्तानी कौम उनको भी याद रखेगी। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी, आपकी इससे मुतल्लिक क्या राय है? अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में करें। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।